अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रऊफ क्लास्टर और आपके सामने नया वीडियो ला के साथ हाजिर हूं। पहले तो ये दोस्तों को कहना था जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की जो बड़ी स्टोरी है वो है कौमी असम्बली से आ रही है, और आज ये बड़े अरसे बाद हमने देखा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जो हैं वो कौमी असम्बली गए हैं और उन्होंने बड़ी एक अच्छी खासी लंबी तकरीर की है। और उसके बाद हमने देखा डे ऑफ स्पीचेस के बड़ी अच्छी तकरीरें वहाँ पे हाउस में की गई। इमरान खान साहब ने उनकी मैं आता हूँ कंट्रोवर्सीज़ पे एक दो जो उन्होंने उस पर की हैं उनकी तकरीर का अब जो रुख है बहुत सारे लोगों का उस तरफ चला गया है कि उसमें जो उन्होंने उसामा बिन लादेन के हवाले से बात की थी कि उन्हें शहीद डिक्लेयर किया। इसके अलावा आप देखें तो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से तो आई खान साहब की उनकी टोन भी बड़ी बदली हुई थी, उसमें आपको रिकन्सिलिएशन नज़र आ रही थी, थोड़ी सी एक अपनी कारकर्दगी जहाँ पे उन्होंने बताई था पोजीशन की तरफ एक उन्होंने आप कैसे ऑलिव ब्रांच कहते हैं तो दोस्ती का या थोड़े से मामलात उन्हें ठीक करने की कोशिश की, जो बड़ी मेरा ख्याल है पॉजिटिव चेंज हमें नजर आई बड़े अरसे बाद कि खान साहब जो आके अपोजिशन की बैशिंग करते थे या उसमें उनके साथ बातचीत नहीं करने पे बिलीव करते थे या उनके साथ कोई थोड़ा सा वो कहते हैं कि एक बैठ के मुकालमे की शक्ल को इख्तियार कीजिए उस तरह नहीं करते थे। आज हमें नज़र आया कि उन्होंने बड़े अरसे बाद आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम, बल्कि मैं कहूँगा अगर 2 साल बाद पहली दफ़ा उनकी तकरीर में कुछ आपको नज़र आया कि वो हाउस को उन्होंने एक उन पे दबाव है या दबाव था कि आपने हाउस को किस तरह चलाना है, अपोजिशन नहीं चलने दे रही या हुकूमत की डिसइंटरेस्ट है। जो ख्वाजा आसिफ साहब ने भी बात की कि आप यहाँ पे हाउस में नहीं आते, इमरान खान साहब ने जो काउंटर बात की और उस पर लगता है कि अभी तक उसके दबाव में हैं। जब वो आए थे वज़ीर आज़म बने थे जिस दिन और वो मेरा ख्याल तकरीर करना चाह रहे थे, खान साहब के जहन में स्पेशल उन्होंने तैयारी की हुई थी कि जब ये पहला दिन होगा तो मैं तकरीर करूँगा यहाँ पर और अपनी बात करने की कोशिश करूँगा। जो उन्होंने बनी गाला से स्पीच की थी जब अभी वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बने थे इलेक्शन वो जीतने के बाद, आपको याद है तमाम लोगों ने बड़ी उनकी स्पीच की तारीफ़ की थी, बड़ी एक कूल एक विक्टोरियस एक स्पीच थी और उसमें लगता था वो नई शुरुआत करना चाहते हैं, लोगों को साथ लेकर चलना चाहते हैं। पोजीशन के हवाले से इवन फॉरेन पॉलिसी पे बड़ा उन्होंने अच्छा स्टेटमेंट दिया था, इंडिया के हवाले से हमने देखा था और उसको इंडिया में भी अप्रिशिएट किया गया था, पाकिस्तान में बहुत सारा अप्रिशिएट किया, बड़ी अच्छी स्पीच थी। लेकिन वो जो उनकी अपोजिशन ने जो यहाँ पर स्ट्रैटेजी बनाई हुई थी शायद खान साहब उसके लिए तैयार नहीं थे कि जब ये हाउस में आएंगे और अपना वोट लेंगे और उसको वोट लेने के बाद जो सिलेक्शन जब उनकी होगी हाउस के अंदर से तो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे और उठकर खड़े होंगे तो अपोजिशन क्या बिहेव करेगी, रिएक्ट करेगी। तो ये मेरा ख्याल है खान साहब के पास प्लान बी नहीं था और अभी तक उनके जहन पे आपको उसके असरात नज़र आते हैं कि खान साहब जो हैं एक हैंगओवर का शिकार हैं कि आज भी उन्होंने फिर बात कर पहले भी कहते रहे और हमेशा सहाफ़ियों से कई दफ़ा उनकी गुफ्तगू हुई है जब भी सहाफ़ियों ने कहते थे कि आप जो हैं आप बात क्यों नहीं करते अपोजिशन से, आप बैठ के हाउस को चलाने के लिए एक यहाँ पे अच्छा माहौल क्यों नहीं रखते, आपको अगर पसंद नहीं भी क्या करें तो वो भी पाकिस्तान के लोगों के नुमाइंदे हैं, बुरे हैं अच्छे हैं प्रॉप्ट हैं या वट एवर है, लोगों ने उनको भी वोट दिया है। अब आपने हाउस चलाना है, वज़ीर आज़म है तो पूरे हाउस के बने, आप सिर्फ अपनी पार्टी के बनेंगे या सिर्फ अपना जो वोटर है सिर्फ आप उसको अपील करते रहेंगे तो हाउस नहीं चलेगा, डेमोक्रेसी खतरे में रहेगी। तो खान साहब उस वक्त भी यही बात वो आके सहाफ़ियों के साथ करते थे जब हमारे साथ इंटरेक्शन होता था कि यार आप मुझे बताएं कि मैं क्या करूं इस पे, कि मैंने आया था तकरीर करना चाह रहा था मुझे इन्होंने बात नहीं करनी। सो वो खान साहब के उस पे जहन पे वो दबाव है और उसके बाद हमने देखा कि बातें जो बिगड़ी आई फिर उन्होंने 2 साल बाद वो बात उन्होंने आके रिमाइंड की है। लेकिन जो अच्छी चीज़ हुई है आज के मैं उसमें हाउस में कहूँगा कि बड़ी उन्होंने लंबी स्पीच की और मुझे याद है माजी में जब अपोजिशन लीडर होते तो मैं और आमिर मतीन साहब अपने प्रोग्राम में अक्सर ये बात कहते थे कि खान साहब को ज़्यादा से ज़्यादा हाउस में जाना चाहिए। जब वो तकरीर करते थे पोजीशन उसके तौर पर अपोजिशन के बेंचे से तो उनकी तकरीर को सुना जाता था, वो तैयारी करके आते थे, ये बात करते थे और कोई दबाव भी हमें फील नहीं होता था। लेकिन उनका इंटरेस्ट जो था वो उसमें नहीं था कौमी असम्बली में और वो यही कहते थे कि बोगस पार्लियामेंट है, 2 नंबर है, ये किसी ने इनको यहाँ पर आके इंस्टॉल किया है, इन्होंने इलेक्शन चोरी किए, जो भी था वो सारा आप सुनते थे। लेकिन फिर भी हम ये समझते थे कि जितना भी आपकी पार्लियामेंट वो हो, आपकी वीक हो, वल्नरेबल हो, अब आप उनको कहते रहे हैं उनको ये 5 साल के ये लोग फ्रॉड के जरिए आए थे, अब वो उन्होंने आके सेलेक्टेड कहना शुरू कर दिया। अब उसका नुकसान ये हुआ है कि जो पार्लियामेंट थी, जो इसका ग्रैंडर था, जो इसकी पावर होती है वो ऑलरेडी बड़ी वीक थी, इतनी नहीं थी क्योंकि नवाज शरीफ साहब जो है वो भी नहीं आते थे पार्लियामेंट को सीरियस लेते थे। एक अगर किसी ने पार्लियामेंट को सीरियस लिया था इन 5 सालों में, अगर हमने देखें किसी ने या 4 साल जो भुगताए थे, वो मेरा ख्याल यूसुफ रज़ा गिलानी साहब थे, रेगुलर नजर आते थे आपको, वो बल्कि क्वेश्चन आवर में बैठ के सवालों को जवाब भी दे देते। उसके बाद नवाज शरीफ साहब को हमने देखा वो पार्लियामेंट नहीं
آتے تھے 6-6 مہینے 8-8 مہینے نہیں آتے تھے. اس کے بعد عمران خان صاحب نے کنٹینیو کیا ہے. شاید وہ انہوں نے کہا یہ بات آج کہ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ یہ لوگ جو ہے میرے اوپر وہ کرتے ہیں, غلط باتیں کرتے ہیں, تو یہ تو اس کی حکمت عملی تھی, آپ کو تیار ہونا چاہیے تھا. میں اس حوالے سے مراد سعید کو داد دوں گا کہ مراد سعید جو ہیں ان پہ سب سے زیادہ بیشنگ ہوئی ہے, سب سے زیادہ کرٹیسزم ہوتی ہے, سب سے زیادہ ان کے بارے میں میرا کہ فاؤل لینگویج استعمال کی جاتی ہے ہاؤس پہ, فلور پہ. وہ بھی غصے کے تیز ہیں تو وہ بھی کسی کو سپیئر نہیں کرتے, لیکن کسی کو گالی وہ بھی نہیں دیتے, غلط کوئی وہ نہیں کرتے, وہ ساری کرپشن ریلیٹڈ یا ان ایشوز پہ بات وہ کرتے رہتے. لیکن پھر بھی یہ چیز ہے عمران خان صاحب کو سیکھنا چاہیے تھا مراد سعید سے کہ اتنی آپ کو پوزیشن مل رہی ہو, آپ کو بلو دا بیلٹ بھی آپ کو کامنٹ کیے جا رہی ہیں, دین یو کم اینڈ فیس یور وہ کہتے ہیں ایڈورسریز. جو ہے خان صاحب نے نہیں کیا, وہ اس معاملے میں تھوڑے سے میرا خیال ہے وہ اس پہ ٹچی ہیں. وہ خیر یہ بات اپنی اس پہ رہے گی, بلکہ آج بھی میں نے دیکھا میرا خیال ہے جو انہوں نے مراد سعید پہ اٹیک کیے گئے کہ میں نے گفتگو کی ہے, ہاؤس کا ماحول جس سے یہ قادر یہ پٹیل بھی کہہ رہے تھے کہ دیکھیں یہ ہاؤس کا ماحول جو پچھلے 6 مہینوں میں وہ خراب ہوا ہے. اب اس ماحول کو اب اس میں خراب کرنے میں دونوں سائڈز پہ آتے ہیں. پی ٹی آئی کے بھی اپنے جوشیلے ورکر ہیں, وہ نہیں برداشت کرتے, وہ پہلے چاہتے ہیں وہاں پہ نواز لیگ ہو یا پیپلز پارٹی ہو, وہ بھی ہرٹ فیل کرتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو آپ نے نیب میں ڈال دیا, آپ نے رانا ثناء اللہ صاحب پہ 20 کلو آپ نے ہیروئن ڈال دی, جو سب کو پتہ ہے آپ کے سامنے ہے کہ کن حالات میں کس طرح ڈالی گئی. اور بہت تقریباً ساری اپوزیشن جو نیب سے ہو کے آ چکے ہیں, اب وہ یہ لوگ وہ یہ فیل کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ تو یہ سارا کچھ آپ کرتے رہیں, اب آپ جو ہیں آپ کی باری لگے گی تو آپ کیسے بیہیو کریں گے. بلکہ میں کہوں گا سعد رفیق جو ہیں انہوں نے بڑی اچھی ان کی آپ کہہ سکتے تقریر کی بڑی ان کی تعریف کی گئی ہے جو انہوں نے کی تھی. اوورآل سعد رفیق اس وقت بھی تقریر کرتے تھے جب یہاں پہ نواز شریف صاحب کا دور تھا, اور بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی تھیں جو ان کو فیل ہوتا تھا کہ نہیں کہ ہماری حکومت جو ہے نا وہ صحیح طریقے سے چیزیں نہیں کر رہی. یہ وزیر بھی تھے اور اسی وجہ سے وہ زیادہ کبھی کوئی اتنے پاپولر نہیں رہے اپنے ریکس میں. سعد رفیق جو اپنی پارٹی کے اندر کوئی اتنا زیادہ ہاؤس آف شریف کے یا وزیر اعظم کے ان کے قریب نہیں تھے, ان کو سائڈ پہ رکھا جاتا تھا. سو ان کی بھی تقریر تھی. خیر کمنگ ٹو دا پوائنٹ, آج عمران خان صاحب کی جو اس میں تقریر تھی, جیسے میں نے کہا کہ ٹون ان کی بدلی ہوئی تھی, اور بڑی انہوں نے اپنے تئیں ایک انہوں نے کوشش کی میسج دینے کی کہ نہیں کہ ہم ایک دوسرے کی بات سنیں, ایک دوسرے کی تقریر سنیں. اور اپوزیشن نے میں سمجھتا ہوں انہوں نے بڑا ایک حوصلے سے پوری لمبی سپیچ تھی اور اچھی خاصی تھی, جس میں پرفارمنس انہوں نے بتائی, اپنی باتیں بتائیں. ایک ان کا پوائنٹ آف ویو, ہم ان پہ تنقید کرتے بھی رہتے ہیں کہ کتنی ان کی باتوں میں سچائی ہے, کتنے ان کی باتوں میں ایک اس کی آپ کہہ سکتے ہیں ایگزاجریشن ہے. وہ ہر سیاستدان ہر پرائم منسٹر جو ہے وہ کرتا ہے. یا انہوں نے جیسے انہوں نے بات کی طیب اردگان صاحب کی بات کی, کہ اس کی کارکرے کی بات کی کہ ترکی کے ساتھ جو ہماری وہ انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی کارکرے پہ $1.2 بلین کی, اس پہ کہا کہ انہوں طیب اردگان نے بڑی ہمیں فیور کی. میں اس کے ہمبلی معذرت کے ساتھ میں اس سے ذرا میں ڈفر کرتا ہوں. خان صاحب کو پتہ ہے کہ پاکستان نے ترکوں پر انہوں نے وہ کیے, بلکہ انہوں نے ترکوں نے ہمیں آ کے ریکویسٹ کی تھی. اور ہماری یہاں پہ جب ایک اس کی ٹیم بنی تھی, انٹیلیجنس ایجنسیز کی بنی تھی, جس میں ISI تھی, جس میں نیب کے لوگ شامل تھے, جس میں منسٹری آف واٹر اینڈ پاور سے تھے, ایک باقاعدہ آپ کو یاد ہو نواز شریف صاحب نے ٹیم بنائی تھی کہ آپ ذرا انکوائر کریں کہ ہمیں کیوں جرمانہ ہوا ہے $1.2 بلین. انہوں نے بہت سارے کرپشن کے ایویڈنسز اس ٹیم نے انہوں نے ڈھونڈ لیے تھے کہ وہاں پہ کارکنیں جو پاکستان میں کنٹریکٹ لیا تھا اس میں کیسے کرپشن کی گئی تھی, اور انٹرنیشنل کورٹ میں یہ پیش کر دیتے تو اس کے بعد وہاں ترکوں کو باقاعدہ جرمانے ہونے تھے اور انہوں نے بلیک لسٹ ہونا تھا کارکر کمپنی. تو پاکستان کو انہوں نے ریکویسٹ کی جی ہم یہ معاف کرنے کو تیار ہیں, آپ اپنے اوپر لے لیں. ہم نے ایز یوزول خود کو کرپٹ ثابت کر لیا ہے. تو خان صاحب کی اس بات سے میں نہیں ایگری کرتا کہ ہم نے کہ اس پہ ترکوں نے بڑی مدد کی اور اس میں بہت بڑی کرپشن ہو رہی تھی. انہوں نے ہی پیسے کھلائے تھے, ان کا ہی قصور بنتا تھا, ان کو جرمانے ہونے تھے. خیر ہمارے ترک دوست ہیں, بھائی ہے وہ, بہت ساری وہ بھی ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. تو لیکن ہر وقت اپنی قوم کو بیش بھی نہ کرتے رہیں. ہر وقت بھی ہم پاکستانی قوم غلط نہیں ہوتے, اور یہ کریڈٹ ہماری ان کا ہے, انٹیلیجنس ایجنسیز کا, ISI کا تھا, نیب کا تھا, اور واٹر اینڈ پاور کی جو کمیٹی تھی, انہوں نے چیزیں ڈھونڈ کے دنیا بھر سے, وہ میں آلریڈی ایک اس پہ بلاک کر چکا ہوں. خیر وہ ایک اپنی چیز پہ پھر کسی وجہ اس پہ بات ہو سکتی ہے. کمنگ ٹو دا پوائنٹ جو زیادہ ان کا تھا اور جس میں بعد میں انہوں نے میرا خیال ہے کنٹروورسی جنریٹ ہوئی, جب انہوں نے اسامہ بن لادن کے حوالے سے انہوں نے بات کی. میرا خیال ہے اب یہ خان صاحب کو اس بات کا اچھی طرح اندازہ ہوگا اور ہونا چاہیے کہ اسامہ بن لادن جو ہے ویدر وہ لائک اٹ اور ناٹ, وہ دنیا بھر میں ایک اس کو وانٹڈ ٹیررسٹ کی اس میں لسٹ میں رہا ہے. آج بھی لوگ جو ہیں اس کے نام سے کوئی ایئرپورٹ پہ کسی جگہ بھی ایون کسی کے پاسپورٹ کے نام پہ بھی اگر اسامہ لکھا ہو تو اس کو روک لیا جاتا ہے. ایون پاکستانی کو برانڈ کیا جاتا ہے بڑے عرصے تک کہ پاکستانی جو دہشت
दहशत गर्दों को सपोर्ट करते हैं। और हमने कुछ 70,000 के करीब हमारे फौजी भाइयों ने, हमारे सिविलियंस ने अपनी जानें कुर्बान की। पाकिस्तान ने बड़ा सफ़र किया है इस नैरेटिव से आके निकलने के लिए। हमारे खिलाफ सबसे बड़ा यही तो चार्जशीट होती थी कि जनाब ये देखें पाकिस्तान जो है दहशत गर्दों को सपोर्ट करता है। हमने बड़ी मेहनत से अपनी जानें दे के हमारी कौम ने, हमारी उस लीडरशिप ने या बाकी हमारी फोर्सेस ने इस इमेज से बड़ी हद तक निकले हैं। अब जब आप ये कहेंगे, फिर एक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कहेगा, मतलब अपोजिशन में आप जो भी कह लेते थे वो कहते यू कैन गेट अवे विद मर्डर इवन विद स्माइल, लेकिन जब एक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान नेशनल असेंबली में खड़े होकर बात कहेगा कि कोई शहीद है, और बाद में फवाद चौधरी साहब ने खैर कहा कि उसकी स्लिप ऑफ टंग थी, तो ये मेरा ख्याल क्लैरिफिकेशन प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को खुद करनी चाहिए कि स्लिप ऑफ टंग थी या वाकई नहीं मीन्स इट। और इस लेवल पे इतनी सेंसिटिव जगह पे कि पूरा यूरोप ये समझता है, उसामा के हवाले से उनकी बड़ी स्ट्रांग उनकी एक अपनी ओपिनियन है। अमेरिकन जो हैं, जो ये हमारे अलाइज हैं पाकिस्तान के हैं या हमारे बिजनेस पार्टनर है, या कितना कुछ आप बता भी रहे थे खान साहब कि उनकी कितनी इसके साथ ना ट्रंप के साथ हुआ है। वहाँ पे 3,000 लोग जो वहाँ पे उसमें ये न्यूयॉर्क में जो उसमें जाके मारे गए थे उसमें 9/11 के बाद, तो उनकी बकायदा ओपनली इन्होंने वो ली थी, जिम्मेदारी ली थी अगर, और इन्हें नहीं लेनी चाहिए थी। इससे मुसलमानों को बड़ा नुकसान हुआ, पाकिस्तानियों को बड़ा नुकसान हुआ, ओवरऑल इमेज हमारा ख़राब हुआ। और आज जब हम ये कहें कि प्राइम मिनिस्टर कहेगा कि नहीं वो शहीद थे, तो मेरा ख्याल है एक तो पाकिस्तानी यहाँ सोसाइटी बड़ी यहाँ पे ये होगी, उस पर दोबारा ये उसमें तकसीम हो जाएगी। जो नैरेटिव बनना था 1 पेज पे लोग आए थे, ये अगर APS का हुआ था यहाँ पे आपको पता है कि उसमें 140 बच्चे हमारे बेचारे शहीद हुए थे, जिस तरीके का बुचरी हुई थी, उसके बाद कौम इकट्ठी हुई थी। अब यकदम कौम को और ऑपरेशन लॉन्च किए गए थे। अब फिर दोबारा वो मैसेजेस दिए गए कि नहीं जो दहशतगर्द थे कल के आज वो फिर हमारे हीरो हैं और हमारे यहाँ से उनको वो मारा गया और वो वहाँ से वो ऑपरेशन हुआ। तो डेफिनेटली इस पे मेरा ख्याल है कोई एस्टेब्लिशमेंट भी ज़्यादा खुश नहीं होगी, फौजी एस्टेब्लिशमेंट जो आज वो बात की गई है कि यहाँ पे उसमें, क्योंकि ऑपरेशन की जो नाकामी थी वो जिस तरह हुआ उसकी अल्टीमेटली वो कहते हैं ना बक स्टॉप एट पाकिस्तानी मतलब एस्टेब्लिशमेंट की आएगी, या उस वक्त की जो हुकूमत थी उसको ये लेनी पड़ेगा, यहाँ पे क्रेडिट या डिसक्रेडिट लेना पड़ेगा। और जिस उसमें उसके बाद आपको जो एबटाबाद का यहाँ पे इंक्वायरी कमीशन हुई थी उसमें बहुत सारी फेलियर जो हैं वो आइडेंटिफाई की गई थी। जब आप ये बात अब याद करते हैं कि हमारे यहाँ उस वक्त की अगर आप देखें मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की या सबकी क्या ओपिनियन थी उसामा के हवाले से, तो मेरा ख्याल आज का नैरेटिव खान साहब का बड़ा डिफरेंट है जो उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट का था। अब मुझे नहीं पता हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है वो इमरान खान साहब के इस नए पॉइंट ऑफ व्यू के साथ कितनी उस पर एग्री करती या नहीं करती। अब कमिंग टू द पॉइंट ऑफ उस पर जो ख्वाजा आसिफ ने बातें की हैं, उन्होंने भी बड़ा वही कि ख्वाजा आसिफ साहब उसके लिए जाने जाते हैं, अच्छी हार्ड हिटिंग तकरीर करते हैं, हालांकि उन पर नैब पे केसेस हैं, दोबारा नैब ने बुलाया है। लेकिन एक चीज़ ख्वाजा साहब को आपको दाद देनी पड़ेगी, वो उसमें दबाव का शिकार नहीं है कि मेरे ऊपर नैब के हैं, और ना उन्होंने अब तक वहाँ पे खड़े होकर मजलूम बनने की कोशिश की है कि तकरीर करने की कि मेरे साथ नैब ये कह रहा है या नहीं कह रहा। खैर उन्होंने भी खान साहब को वो जो बात की है कि जी आज आपकी टोन जो है ना बदली हुई थी, सो वो सब ने महसूस की है। अब इसकी क्या वजह है कि खान साहब कुछ दबाव फील कर रहे हैं, अपने उनके मिनिस्ट्रियल उनके डिफरेंसेस आ रहे हैं, जिस तरह फवाद चौधरी साहब ने बात की 6 महीने की बात कर रहे हैं, और हर वज़ीर आज़म जब भी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से थोड़ा सा सैंडविच बनता है उस पर दबाव होता है, उसकी कोशिश होती है कि अपोजिशन के साथ वो थोड़े से तल्लुकात ठीक करे। आपको याद होगा नवाज शरीफ साहब जो पहली दफ़ा बने थे इसाक के साथ, उनके साथ ये सदर इसाक के साथ प्रॉब्लम हुए थे, तो बेनज़ीर भुट्टो के साथ उन्होंने लाइन ऑफ कम्युनिकेशन ओपन की थी, उनको यहाँ पे उन्होंने कमेटी फॉरेन कमेटी का चेयरमैन बना दिया था। इसी तरह बेनज़ीर भुट्टो साहबा जब आई थी उसके लगारी साहब के साथ उनके मसाइल चल रहे थे, तो उन्होंने भी एक तरह की कोशिश की थी। लेकिन हर दौर में हमने देखा अपोजिशन जो है प्राइम मिनिस्टर के साथ नहीं खड़ी होती, वो जाके वो लोग जो प्राइम मिनिस्टर को गिराना चाहते होते हैं उनके साथ खड़ी होती है। नवाज शरीफ साहब भी हमने ऐसे देखा कि वो जाके फरूक लगारी से मिल गए थे, अच्छा बेनज़ीर भुट्टो भी जाके उनसे गुलाम इसाक खान से मिल गई थी और नवाज शरीफ को गिराया था। सो अभी उसी तरह के मुझे लगा है कि ख्वाजा आसिफ शायद वही मैसेज देना चाह रहे हैं कि जनाब कि आप पे दबाव आ रहा है, आपकी हुकूमत को शायद ना चलने दिया है, तो लिहाजा अब आपकी टोन भी बदल गई है। आप ये कह रहे हैं कि मेरा नैब से मेरा दीगर ताल्लुक उससे नैब नियाजी को उन्होंने खुद भी बात की इमरान खान से गठ जोड़ की, उसमें थोड़ा सा मेरा ख्याल हुकूमत का कसूर है कि इनके वजीरों ने जब ये बयान दे दिया कि कल वो पकड़ा जाएगा परसों वो पकड़ा जाएगा, शेख रशीद ने कहा जनाब कि ये टार्जन बन जाएगा, फलां की खैर नहीं है। हुकूमती वजीरों ने मेरा ख्याल है सारा ये जो है ना उन्होंने बड़ा इसको ख़राब किया है, ओनरशिप ले ली कि जो भी गिरफ्तारियाँ ले लें हम ले लें ताकि आवाम को पता चले हम अकाउंटेबिलिटी कर रहे हैं। अगर थोड़ा सा नैब को फासले पर रहने देते, काम करने देते और खुद अपने आप को अलूफ रखते तो ये चीज़ें ना होती। और लास्टली जो उन्होंने अकाउंटेबिलिटी की बात की वो उस पर ख्वाजा आसिफ साहब ने भी उनको वो किया, बिलावल ने भी ओवरऑल बड़ी उस पर उन्होंने स्पीच की। बात तो वही है कि खान साहब का क्रेडिट बनता है कि उन्होंने इंक्वायरी रिपोर्ट की, लेकिन ये जहन में रखें कि उन्हीं के दौर में होते हुई उसमें असद उमर साहब हों, ये रज़ाक दाऊद साहब, उन्हीं की बेल्ट के नीचे फैसले जो कैबिनेट में भी है वो खुद उसी इंक्वायरी रिपोर्ट में लिखा होगा 100 बिलियन रुपीज़ का उसमें पाकिस्तानी कौम का लूट लिए गए हैं।
یہ خود اسی انکوائری رپورٹ جس کا حوالہ دے رہے تھے، اور اس وجہ سے لوٹ لیا گیا ہے کہ اسد عمر صاحب اور انہوں نے یہاں پہ یہ جو تھے اس کے بعد رزاق داؤد صاحب ہیں، انہوں نے یہاں منسٹریل کمیٹی بنائی تھی جس نے آ کے قیمتوں کو چیک کرنا تھا، ہر 15 دن بعد اس کی میٹنگ ہونی تھی کہ اس کی پرائسز تو نہیں بڑھ رہے ہیں، اس کی شوگر کے 7 مہینے انہوں نے اس کا اجلاس نہیں کیا. سو انہوں نے تو موقع دیا ہے اسد عمر صاحب نے، عبدالرزاق داؤد نے، کہ آپ لوگ جو ہے چینی بھی بڑھائیں، ایکسپورٹ بھی کریں، ہم سے پیسے بھی لیں. سو خان صاحب کے پاس ایک بڑا اچھا موقع تھا، جو بات خواجہ آصف کہہ رہے تھے ٹانٹ ان کو ہوتا رہے گا. جب انکوائری رپورٹ آئی تھی، ان کو اپنے 3-4 لوگوں کو ان کو سیک کرنا چاہیے تھا، اور خان صاحب کی پاپولیرٹی بالکل آسمان پہ جاتی، اور آج ان کو ٹانٹس یہاں پہ نہ ہوتے. اسد عمر صاحب کو کنسیکوینسز فیس کرنے چاہیے تھے فیصلے کے. اس کے بعد عبدالرزاق داؤد صاحب ہیں، ان کو آنا چاہیے تھا. اور تو اس میں مطلب ہے وہ آ رہے تھے پنجاب کے حوالے سے آ رہے تھے کہ ان لوگوں نے وہاں پہ جو سبسڈی دی. تو خان صاحب کو پھر چاہیے تھا اپنا امیج اوور بورڈ رکھنے کے لیے کچھ لوگوں کے خلاف کارروائی کرتے. اگرچہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اس میں کابینہ خود شامل تھی، کابینہ نے اجازت دی تھی اس کے اسد عمر یا رزاق داؤد کے فیصلوں کو توثیق کی تھی. سو خان صاحب کے پاس ایک بڑا موقع تھا کہ تھوڑا سا ایکٹ کرتے اسٹرانگلی، اپنے 1-2 وزیروں کو مشیروں کو ہٹا دینے سے ان کی حکومت نے نہیں جانا تھا، اسد عمر کے آگے پیچھے ہونے سے کوئی قیامت نہیں آ جانی تھی. لیکن ایک امیج بڑا بنتا کہ خان صاحب نے اپنے لوگوں کو سپیئر نہیں کیا. اور جس طریقے کا ترین صاحب نے، پھر ہم نے بعد میں دیکھا کہ وہ چلے گئے، اور اس کے بعد اس میں لندن، تو ان کے جو کرٹکس ہیں وہ تو ان کو معاف نہیں کریں گے. خیر یہ چلتا رہے گا. اوورآل مس ہے کہ ان کا قومی اسمبلی میں آنا ایک بڑا اچھا تھا. لیکن ایک چیز ہوئی ہے کہ خان صاحب جو ہیں پھر یہ دیگر لوگوں کی تقریر میں سنا کریں، خواجہ آصف کو بھی سنیں، اس کا بلاول کو بھی سنیں، تھوڑا سا اپنے اندر حوصلہ پیدا کریں. یہ جمہوریت ہوتی ہے، یہی پارلیمنٹ ہے، اچھی ہے یا بری ہے، اس کو اسی طریقے سے آپ نے لے کے چلنا. اب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اپنے 1.5-2 گھنٹے کی تقریر کریں، اپنی کرنے کے بعد آپ چلے جائیں، اور اس کے بعد باقی لوگ جو ہیں وہ محض ہوا میں تقریریں کرتے رہیں. اس سے اسٹرانگ نہیں ہوگی پارلیمنٹ. عمران خان صاحب آئے، اچھا کیا، لیکن ایک نئی کنٹروورسی یقیناً چھوڑ کے گئے، لیکن ان کو بیٹھ کے تھوڑی سی عادت اپنی چینج کرنی چاہیے. بیٹھ کے ان تقریروں کو انہیں آ کے سننا چاہیے. اتنا حوصلہ میرا خیال عمران خان صاحب میں ہونا چاہیے. بہرحال یہ تھا آج کا ایک ویوز، اور آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ اسامہ کے حوالے سے انٹرنیشنل ریئیکشن کیا ہوتے ہیں، اور خود پاکستان کے اندر اس پہ کیا بحث اس پہ شروع ہوتی ہے.